अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मॉर्निंग बेल के साथ मैं हूं आपका होस्ट और फ़हद हुसैन। नाजरीन, सेनेट के जो इलेक्शंस थे उनका भी जो है अख्ताम अब हो चुका है। सबसे पहले हमने देखा कि सेनेट की जो नशिस्तें थी, जो खाली नशिस्तें थी, उनके ऊपर जो है इलेक्शन हुआ, जिसमें हमने देखा कि एक सबसे बड़ा अपसेट जो है वो होते हुए नज़र आया, जिसमें पीडीएम के जो उम्मीदवार थे यूसुफ रज़ा गिलानी, वो इस्लामाबाद की जो जनरल नशिस्त थी उससे जो है कामयाबी समेटने में जो है कामयाब हुए। उनके जो मद्दे मुकाबिल जो उम्मीदवार थे वो थे गवर्नमेंट के नामज़द करदा उम्मीदवार। करंटली अगर हम देखें तो फाइनेंस मिनिस्टर भी हैं डॉक्टर हफीज़ शेख, उनको जो है शिकस्त हुई और उसमें जो फतह मिली वो मिली फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी को। उसके बाद अभी हमने देखा कि जो सेनेट के जो चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के जो इलेक्शन थे वो हुए, उसमें हमने देखा कि जो कामयाबी थी, चाहे वो चेयरमैनशिप हो या डिप्टी चेयरमैनशिप हो, दोनों में जो फतह मिली वो मिली गवर्नमेंट के जो नामज़द उम्मीदवार थे। चेयरमैनशिप का जो मुकाबला था वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल था। तकरीबन तमाम लोगों की नज़रें जो है उस इलेक्शन पे थी, जिसमें कहा जा रहा था कि जो पीडीएम के जो उम्मीदवार हैं यूसुफ रज़ा गिलानी, वो जीतने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन वहीं हमने पहले भी बात की कि तकरीबन दोनों ही जो पार्टीज़ थी, अगर हम बात करें अपोजिशन का जो इत्तेहाद है, अगर हम बात करें जो गवर्नमेंट की जो जमातें हैं, दोनों तरफ से यही जो है क्लेम था कि हमारा जो नामज़द करदा उम्मीदवार होगा वो जो है जीतने में कामयाब हो पाएगा। लेकिन ज़्यादातर जो चांसेस थे वो बज़ाहिर नज़र आ रहे थे। नंबर गेम्स की अगर हम बात करें तो वो पीडीएम के जो उम्मीदवार थे उनके चांसेस ज़्यादा थे। लेकिन जब इलेक्शन हुआ और जब उसका नताइज का ऐलान किया गया तो उसमें हमने देखा कि जो गवर्नमेंट के जो नामज़द उम्मीदवार थे सादिक संजरानी, वो जो है फतह समेटने में एक कामयाब हुए। वोट्स की अगर हम बात करें तो पीडीएम के जो कैंडिडेट हैं यूसुफ रज़ा गिलानी, उनको 42 वोट मिले, जबकि सादिक संजरानी जो है 48 वोट लेने में कामयाब हुए, जबकि 7 जो वोट थे वो मुस्तरद हुए। फ़िलहाल इलेक्शन हो चुका है, कामयाबी का ऐलान भी कर दिया जा चुका है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से फ़िलहाल। लेकिन पीडीएम की जो जमातें हैं उन्होंने इस जो इलेक्शन है इसको मानने से इनकार कर दिया है। और ख़ास तौर पे अगर हम बात करें पीपल्स पार्टी की, तो उन्होंने बज़ाहिर ऐलान भी किया हुआ है कि जो नताइज हैं, ख़ास तौर पे चेयरमैनशिप का जो इलेक्शन है उसको जो है वो चैलेंज करेंगे। जो भी जो मुतल्लिका जो इदारे हैं वहाँ पे जो है इनको चैलेंज किया जाएगा कोर्ट में, और ग़ालिबन इलेक्शन कमीशन में भी जो है इसको जो है चैलेंज किया जाएगा, क्योंकि उनके कहने के मुताबिक जो 7 वोट जो मुस्तरद हुए हैं वो किसी सूरत जो है मुस्तरद नहीं होने चाहिए थे, क्योंकि एज़ पर जो गाइडलाइंस हैं उसके तहत ही जो है वो वोट कास्ट किया गया। लेकिन फ़िलहाल अब इस हवाले से देखते हैं कि जो जो इस डिसीजन को जो चैलेंज किया जाएगा तो वहाँ से क्या फ़ैसला आता है। आया जो इस वक्त जो उम्मीदवार जीते हैं सादिक संजरानी, उनकी जो कामयाबी है उसको बरकरार रखा जाता है, या फिर इस हवाले से कोई नया फ़ैसला सामने आता है। लेकिन फ़िलहाल हम यही कह सकते हैं कि जो चेयरमैनशिप और जो डिप्टी चेयरमैनशिप की जो दोनों जो सीट्स थी वो जो है गवर्नमेंट के जो नामज़द उम्मीदवार थे वो जीतने में कामयाब हो चुके हैं। इस हवाले से अब देखते हैं कि मज़ीद किस तरह की जो है डेवलपमेंट सामने आती है। हमने बता दिया आपको कि पीडीएम ने इन इलेक्शन को मानने से इनकार किया है। उनके मुताबिक के जो है वोट्स को ख़रीदा गया है, और साथ ही जो मुस्तरद शुदा वोट्स हैं उनको भी जो है ज़बरदस्ती जो है मुस्तरद किया गया है। एज़ पर जो गाइडलाइंस थी उसके तहत ही वोट कास्ट किया गया, लेकिन उसके बावजूद उनको जो है मुस्तरद किया गया। इसी चीज़ को जो है बज़ाहिर लगता है कि ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी जो है वो चैलेंज करने जा रही है। देखते हैं कि उसके बाद जो है सूरत हाल इस हवाले से कौन सा नया रुख जो है लेते हुए नज़र आती है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें पीडीएम की, तो 26 मार्च को ग़ालिबन जो है वो इस हवाले से जो है धरना या और जो है लाए अमल जो है वो इख्तियार किया जाएगा। पहले से स्केड्यूल था इनका 26 तारीख का,
جو ہے مارچ لانگ مارچ جو ہے کرنے جا رہی ہیں پی ڈی ایم کی جماعتیں. فی الحال دیکھتے ہیں کہ اس میں پیپلز پارٹی جو ہے پی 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 جو ہے وہ کس حد تک جو ہے ان کے ساتھ وہ نظر آتی ہے, کیونکہ فی الحال ہمیں بظاہر نظر آتا ہے کہ ایک نیوٹرل بظاہر پوزیشن ہے, کافی حد تک جو ہے بات چیت پہ جو ہے وہ زیادہ جو ہے انحصار نظر آتا ہے پی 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 کا. جبکہ اگر ہم بات کریں پی ایم ایل این کی یا اور جو کچھ دیگر جماعتیں ہیں, ان کا جو اسٹانس ہے اس حوالے سے بہت زیادہ ایگریسو ہے. یہی وجہ ہے کہ ابھی جو میٹنگ ہونے والی ہے, غالباً کل جو ہے پی ڈی ایم کی جو میٹنگ ہوگی, اس میں بظاہر لگتا ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے زیادہ زور ڈالے گی ایگریسو اسٹریٹجی پہ, ریزگنیشنز کے اوپر, اور جو لانگ مارچ ہوگا اس کو جو ہے دھرنے میں کنورٹ کرنے کے اوپر, تاکہ بہت زیادہ جو ہے پریشر جو ہے وہ ڈالا جائے گورنمنٹ کے اوپر. اب دیکھتے ہیں کہ فی الحال کیونکہ ہم نے بات کی کہ بظاہر تقریباً تمام ہی پارٹیز جو ہیں وہ جو ہے ایک ہارڈ سٹانس لینے کے اوپر جو ہے رضامند نظر آتی ہیں, جبکہ پی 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 کا جو سٹانس ہے وہ قدرے مختلف ہے. وہ جو ہے بات چیت کے اوپر جو ہے بظاہر لگتا ہے کہ زیادہ فوکس کیے ہوئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ فی الحال گورنمنٹ بھی جو ہے یہ کہنے پر جو ہے نظر آتی ہے کہ پی ڈی ایم کی جو اپنی جو جماعتیں ہیں, جو پی ڈی ایم کا جو اتحاد ہے, ان میں فی الحال خود کا جو ہے ایگریمنٹ نظر نہیں آتا کئی ایشوز کے حوالے سے. اب دیکھتے ہیں کہ جو کل جو میٹنگ ہوگی پی ڈی ایم کی, اس میں اس حوالے سے کس قسم کا جو ہے فیصلہ جو ہے وہ سامنے آتا ہے, کیونکہ بہت امپورٹنٹ ہوگا فیصلہ. آیا اگر تمام پارٹیز جو ہے ریزگنیشن اور جو لانگ مارچ ہوگا اس کو دھرنے میں کنورٹ کرنے پر اگر راضی ہو جاتی ہیں, تو ڈیفینیٹلی اس سے جو ملک میں انسرٹینٹی ہوگی اس وقت پولیٹیکل انوائرمنٹ میں, اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا, جو کہ کسی صورت جو ہے خوشائند نہیں ہوگا پاکستان کی. خاص طور پہ اکانومی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں, بہت امپورٹنٹ ہوگا کہ گورنمنٹ اس صورتحال کو بہتر طریقے سے جو ہے ڈیل کرے. اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کس طریقے سے اس صورتحال کو ڈیل کرتی ہے. ڈیفینیٹلی بات چیت جو ہے وہ کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ تمام مسائل جو ہے بات چیت کے ذریعے ہی جو ہے وہ حل کیے جا سکتے ہیں. ادروائز اگر دھرنے والی سیاست دوبارہ جو ہے پاکستان میں ہوتی ہے, تو اس سے ڈیفینیٹلی اکانومی کو جو ہے بہت زیادہ جو ہے نقصان مل سکتا ہے. خاص طور پہ اس وقت جب پاکستان میں دوبارہ جو ہے کووڈ کے جو کیسز ہیں وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور تھرڈ ویو آلریڈی جو ہے وہ پاکستان میں آ چکی ہے, جس سے بظاہر خاص طور پہ اگر ہم دیکھیں تو پنجاب میں کیسز جو ہیں بہت تیزی سے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لاسٹ 24 آورس کی اگر ہم بات کریں تو تقریباً 1600 سے زائد کیسز جو ہیں وہ پنجاب میں خالی جو ہے وہ رجسٹرڈ ہوئے ہیں, جس کی وجہ سے پنجاب کی اگر ہم بات کریں تو پنجاب میں بہت زیادہ جو ہے اب ریسٹرکشن جو ہے وہ امپوز کر دی گئی ہیں. جو گیدرنگ تھی اس کو بھی جو ہے اس کے اوپر جو ہے پابندی لگا دی گئی ہے. بہت زیادہ جو ریلیکسیشن دی گئی تھی وہ تمام ریلیکسیشن کافی حد تک جو ہے اس کو ہٹا دیا گیا ہے. کافی سخت اقدامات جو ہے کیے جا رہے ہیں پنجاب میں. اس کی مین وجہ یہی ہے کہ جو کیسز کی جو تعداد ہے پنجاب میں وہ بہت تیزی سے جو ہے بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہے. اوورآل اگر ہم بات کریں پاکستان میں تو جو ٹرانسمیشن ریٹ ہے وہ بھی جو ہے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. تقریباً 6.5% تک کا جو ہے کووڈ ٹرانسمیشن ریٹ اس وقت پہنچ چکا ہے. اور لاسٹ 24 آورس کے درمیان اگر ہم کیسز کی بات کریں کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں جو رجسٹرڈ کووڈ 19 کے جو کیسز ہیں ان کی تعداد جو ہے اس میں بھی جو ہے بہت زیادہ اضافہ وہ ریکارڈ کیا گیا ہے. تقریباً 2600 سے زائد جو ہے کیسز جو ہے وہ ریکارڈ کیے گئے ہیں. غالباً لاسٹ ایئر جون سے اگر ہم کمپیئر کریں تو ہائیسٹ جو ہے نمبرز ہیں ایک دن کے حساب سے اگر ہم بات کریں تو بظاہر نظر آ رہا ہے کہ جو کیسز ہیں نہ صرف پنجاب میں بلکہ پورے ملک میں جو ہے کیسز کی جو تعداد ہے وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس صورتحال سے گورنمنٹ کس طریقے سے ڈیل کرتی ہے. آلریڈی جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ اب سٹیپس جو ہے گورنمنٹ لینا شروع ہو چکی ہے. خاص طور پہ ریسٹرکشنز جو ان کو لفٹ کیا گیا تھا دوبارہ سے امپوز کر دیا گیا ہے. لاسٹ ہم نے بات کی تھی کہ این سی او سی نے جو ہے اس حوالے سے کافی جو ہے دوبارہ سے سختی کی ہے. گائیڈ لائنز کو بھی جو ہے دوبارہ کہا گیا کہ جو ہے کمپلیٹلی جو ہے انفورس کرایا جائے, اس کے اوپر عمل جو ہے لازمی طور پہ جو ہے کرایا جائے, تاکہ جو کیسز کی بڑھتی ہوئی تعداد ہے اس کو جو ہے روکا جا سکے. اوورآل اگر ہم بات کریں تو
اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ جو کووڈ کی جو نیو اسٹرین ہے، خاص طور پہ جس کا جو پہلا کیس ہے برطانیہ میں منظر عام پہ آیا تھا، اس کے جو کیسز ہیں وہ پنجاب میں پائے گئے ہیں، اور غالباً یہی کہا جا رہا ہے NCOC کی جانب سے کہ جو کیسز کی جو تعداد ہے اسی وائرس کی وجہ سے ہے، کیونکہ یہ وائرس نہ صرف زیادہ ڈیڈلی ہے بلکہ بہت تیزی سے اسپریڈ بھی ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پنجاب میں کیسز کی جو تعداد ہے وہ زیادہ تیز ہے بڑھنے میں، اور جو ڈیتھس کا جو ریٹ ہے وہ بھی اب تیزی سے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کس طریقے سے صورتحال کو قابو میں رکھتی ہے، تاکہ اگر زیادہ صورتحال بگڑ گئی تو ڈیفینیٹلی اس سے بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ جو اکنامک ریباؤنڈ، جو اکنامک ایکٹیویٹیز اس وقت ملک میں ہو رہی ہیں، اس کے اوپر جو ہے بہت جو ہے نیگیٹو امپیکٹ پڑ سکتا ہے، جیسا کہ ہم نے فرسٹ ویو میں دیکھا تھا کہ جب کیسز کی تعداد جو ہے بہت تیزی سے بڑھ رہی تھی تو گورنمنٹ کے پاس سوائے اس کے کہ لاک ڈاؤن کیا جائے اور کوئی حل نہیں تھا، اور اس لاک ڈاؤن کے بعد ہم نے دیکھا کہ کمپلیٹلی اکنامک ایکٹیویٹیز جو ہے وہ ایٹ لیسٹ ایک مہینے تک جو ہے وہ فریز ہو چکی تھی، اور اس سے بہت زیادہ اکانومی کے جو ہے نیگیٹو امپیکٹ اس پہ پڑا تھا۔ اس سے جو ان امپلائمنٹ ہے اس کی شرح میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہوا تھا۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو ہی صورتحال بہتر ہوئی، گورنمنٹ نے اسٹیپس لیے، خاص طور پہ ڈفرینٹ انڈسٹریز کو جو ہے انسینٹیوز دیے گئے تاکہ جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں ان کو جو ہے ریباؤنڈ کیا جا سکے، اور جو ملک میں جو امپلائمنٹ کی شرح ہے اس میں جو ہے اضافہ کیا جا سکے، اور اس کے ہم نے پازیٹیو امپیکٹ جو ہے وہ پہلے بھی دیکھے اور اب بھی جو ہے نظر آ رہے ہیں کہ جس طریقے سے جو انڈسٹریز کا جو ڈیٹا ہے وہ بہت ڈیفینیٹلی سپورٹ کر رہا ہے گورنمنٹ کی جو پالیسیز تھی اس حوالے سے۔ لیکن فی الحال ایک بہت بڑا تھریٹ ہے کووڈ-19 کے بڑھتے ہوئے کیسز۔ اب اس کو گورنمنٹ کو جو ہے مینیج کرنا بہت ضروری ہے، تاکہ اس سے پہلے کہ جو کیسز کی جو تعداد ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جائے اور صورتحال جو آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے، تو ڈیفینیٹلی اس کا جو امپیکٹ ہے وہ اکانومی کے اوپر بہت زیادہ نیگیٹو ہوگا۔ تو بظاہر لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ آلریڈی جو ہے صورتحال سے آگاہ ہے، اور اس حوالے سے جو ہے اسٹیپس بھی گورنمنٹ نے لینا شروع کر دیے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ NCOC اور اس کے بعد پنجاب نے بھی اپنے طور پہ جو ہے بہت زیادہ جو ہے ریسٹرکشنز اب امپوز کر دی گئی ہیں، تاکہ جو کیسز کی جو بڑھنے کی رفتار ہے اس کو جو ہے سلو ڈاؤن کیا جا سکے۔ اس کے حوالے سے، اس کے علاوہ گیس کی پرائسز کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اوگرا نے گیس کی پرائسز میں جو ہے اضافہ ریکمنڈ کیا تھا تقریباً 6 سے 7% تک کا، لیکن فی الحال پرائم منسٹر عمران خان نے کہا ہے کہ آئندہ کچھ مہینوں تک کے لیے جو ہے گیس کی پرائسز میں اضافہ نہیں کیا جائے گا، تاکہ جو عام عوام ہے جو کہ آلریڈی مہنگائی کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے ان کے اوپر جو ہے مزید بوجھ نہیں ڈالا جائے۔ فی الحال بظاہر پرائم منسٹر عمران خان کی ڈائریکشنز کے مطابق لگتا ہے کہ جو گیس کی جو پرائسز ہیں ان میں مزید اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ ایٹ لیسٹ گورنمنٹ کی جانب سے تھوڑا بہت جو ہے ریلیف نظر آ رہا ہے عام عوام کے لیے، کیونکہ آلریڈی جو ہے بہت زیادہ چیزیں بہت زیادہ مہنگی ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ ایسی صورتحال میں آلریڈی ہم دیکھ چکے ہیں کہ پاور ٹیرف بھی بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں، اس کے بعد گیس ٹیرف میں بھی اگر اضافہ ہو جاتا ہے تو اس کا ڈیفینیٹلی عوام کے اوپر جو ہے بہت زیادہ بوجھ جو ہے وہ پڑ جاتا ہے۔ لیکن فی الحال اس بوجھ کو جو ہے ٹالا ہے پرائم منسٹر عمران خان کی جانب سے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ یہ فیصلہ جو ہے کتنے مہینوں تک جو ہے عوام کے لیے فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، کیونکہ ڈیفینیٹلی IMF کا بھی پریشر جو ہے اپنی جگہ موجود ہے، خاص طور پہ انرجی ٹیرفز کے حوالے سے، نہ صرف الیکٹریسٹی ٹیرف بلکہ گیس کے ٹیرف میں اضافے کے حوالے سے بھی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ IMF کے ساتھ ڈیل کرتے ہوئے کس طریقے سے عوام کو بھی جو ہے وہ بینیفٹ دیتے ہوئے نظر آتی ہے۔ گیس ٹیرفز کی ہم نے بات کی تو پاور ٹیرفز کے حوالے سے بھی بات کرتے چلیں۔ غالباً اس وقت جو IMF کے ساتھ جو بات چیت ہوئی ہے، جو جن پوائنٹس کے اوپر جو ہے دوبارہ پروگرام جو ہے ریسٹور کیا گیا ہے، اس کے تحت جو ہے بظاہر سورسز کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ دسمبر تک جو ہے، دسمبر سے پہلے جو ہے پاور ٹیرف میں جو ہے مزید اضافہ کر دیا جائے گا۔ غالباً 2 انسٹالمنٹس میں جو ہے اضافہ کیا جائے گا، اور تقریباً 3 روپے سے زائد جو ہے پر یونٹ جو ہے اضافہ کیا جا سکتا ہے، جس سے تقریباً 200 ارب روپے تک جو ہے گورنمنٹ ریز کرے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو اضافہ ہے وہ کتنا جلد ہوتا ہے، کیونکہ دسمبر سے پہلے کہا جا رہا ہے کہ آن ایوریج جو ہے 3 روپے سے زائد پر یونٹ تک کا جو ہے اضافہ کیا جائے گا، اور یہ جو اضافہ ہوگا یہ اکارڈنگ ٹو دا IMF کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہوا ہے اس کے تحت ہوگا، کیونکہ ہم نے پہلے بھی بات کی کہ IMF کا جو زور ہے وہ یہی ہے کہ جو سبسڈیز ہے انرجی کے اوپر، خاص طور پہ الیکٹریسٹی کے اوپر، گورنمنٹ جو ہے ان کو وڈرا کرے، اور جو پاور ٹیرفز ہیں ان میں جو ہے اضافہ کیا جائے۔ فی الحال آلریڈی ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ نے جو ہے اضافہ کیا پاور ٹیرفز میں، اس کے بعد اب دوبارہ جو ہے
ऑन एवरेज 3 रुपये से ज़ायद पर यूनिट तक का इजाफा जो है मुतवक्का है। 2 इंस्टॉलमेंट्स में ख़बर यह है कि 2 इंस्टॉलमेंट्स में जो है ये इजाफा किया जाएगा और ग़ालिबन दिसंबर से पहले तक जो है इजाफ़ा कर दिया जाएगा और इस इजाफे से तकरीबन 200 अरब रुपए तक जो है वो रेज़ किए जाएंगे। डेफिनेटली आवाम के ऊपर एडिशनल जो है बर्डन इस हवाले से पड़ेगा, क्योंकि ये वो जो टैरिफ में जो इजाफा है ये उसके अलावा है जो कि फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में हम तकरीबन हर महीने ही देखते हैं कि जो प्राइसेस है उनमें इजाफा या कभी कभार कमी भी जो है वो होते हुए नज़र आती है। तो बहुत ज़्यादा बोझ आम आवाम के ऊपर, लेकिन फ़िलहाल गवर्नमेंट के पास भी बज़ाहिर लगता है कि कोई चारा नहीं है, क्योंकि IMF के साथ जो प्रोग्राम जिसको रीस्टोर किया गया है उसकी मेन कंडीशंस में ही यही कंडीशन थी कि जो पावर टैरिफ्स हैं उनमें इजाफा किया जाए और जो टैक्स एग्जम्पशंस हैं उनको जो है विड्रॉ किया जाए और टैक्सेस लगाए जाएं ताकि जो रेवेन्यू कलेक्शन है उसमें जो है इजाफ़ा किया जा सके। अब फ़िलहाल यही है कि देखते हैं कि जो इजाफ़ा होगा, जो तकरीबन 3 रुपये से ज़ायद पर यूनिट तक का इजाफ़ा बनता है जिससे 200 अरब रुपए जो है रेज़ किए जाएंगे, वो इजाफ़ा कब से जो है इम्पोज़ किया जाता है। डेफिनेटली आवाम के ऊपर जो है एडिशनल बर्डन अब पड़ने वाला है। इस हवाले से अगर हम बात करें कि इसका साइज़ कितना होगा इंस्टॉलमेंट का और स्केजुअल कितना होगा, स्केजुअल कब का होगा, तो इस हवाले से फ़िलहाल फ़ैसला नहीं किया गया। ग़ालिबन ECC का जो इजलास है बुध को, उसमें जो है इस हवाले से किसी किस्म का जो है वो फ़ैसला किया जा सकता है। लेकिन फ़िलहाल हम यही कह सकते हैं कि जो पावर टैरिफ्स हैं उनमें जो है इजाफ़ा जो है होता हुआ नज़र आ रहा है। तो आवाम जो है इस हवाले से पहले ही जो है ज़हनी तौर पे जो है ख़ुद को तैयार रखे, क्योंकि किसी भी वक्त जो है इस हवाले से कोई ख़बर जो है मुतफ़क्का तौर पे कि ECC ने जो है इसकी मंजूरी दे दी है, इसके साइज़ की और इसके स्केजुअल की, वो किसी भी वक्त जो है इस हवाले से ख़बर जो है वो आवाम के लिए आ सकती है। तो ज़हनी तौर पर आवाम को जो है पहले से इस हवाले से तैयार होना चाहिए। चलते हैं अगली ख़बर की तरफ। ओगरा के हवाले से जहाँ प्राइसेस बढ़ते हुए हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से प्राइसेस जो है बढ़ते हुए नज़र आ रही हैं। ओगरा कई दफ़ा जो है अपनी समरी दे चुका है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के इजाफे के हवाले से, लेकिन कई दफ़ा उस समरी को जो है गवर्नमेंट की जानिब से मुस्तरद किया गया। इस हवाले से हमने बात की कि ग़ालिबन क्योंकि इलेक्शन का इन्वायरमेंट था, हमने देखा कि कुछ जो सीट्स थी नेशनल असम्बली और प्रोविंशियल असम्बलीज़ की सीट पे इलेक्शन हुए, उसके बाद हमने सेनेट के इलेक्शन देखे, तो ग़ालिबन यही था कि शायद इलेक्शन की वजह से फ़िलहाल गवर्नमेंट जो है किसी किस्म का पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में जो इजाफा है उसको नहीं करना चाहती। अब इलेक्शंस क्योंकि हो चुके हैं, अब एक और जो है समरी भेज दी गई है ओगरा की जानिब से, जिसमें रिकमेंड किया गया है कि जो प्राइसेस है पेट्रोल की और हाई स्पीड डीज़ल की, उसमें जो है इजाफ़ा किया जाए। अब देखते हैं कि इस हवाले से गवर्नमेंट जो है इस समरी को मंजूर करती हैं या दोबारा इस समरी को जो है मुस्तरद किया जाता है गवर्नमेंट की जानिब से। इस हवाले से अगर हम बात करें कि जो इजाफ़ा जो रिकमेंड किया गया है, तो पेट्रोल में तकरीबन 5 रुपये 50 पैसे पर लीटर तक का जो है इजाफ़ा रिकमेंड किया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें हाई स्पीड डीज़ल की, तो हाई स्पीड डीज़ल में तकरीबन 5 रुपये 75 पैसे पर लीटर तक का जो है इजाफ़ा रिकमेंड किया गया है ओगरा की जानिब से। अब देखते हैं कि इस समरी को जो है गवर्नमेंट जो है रिजेक्ट करती है या मंजूर करती है, क्योंकि इससे पहले कई समरीज़ जो हैं वो गई हैं ओगरा की जानिब से, जिसको जो है मुस्तरद किया गया गवर्नमेंट की जानिब से। लेकिन फ़िलहाल अब इलेक्शन इन्वायरमेंट भी नहीं है, तकरीबन इलेक्शन जो है वो काफ़ी हद तक अब कंप्लीट हो चुके हैं। अब देखते हैं, अब बहुत इम्पॉर्टेंट होगा कि इस समरी को जो है गवर्नमेंट अप्रूव करती है या दोबारा रिजेक्ट करती है, ताकि आम आवाम के ऊपर जो है एडिशनल जो है बर्डन नहीं डाला जाए। SPI के हवाले से अगर हम बात करें, तो लास्ट वीक के जो SPI के नंबर जो रिलीज़ किए गए हैं पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स के मुताबिक, तो उसके तहत जो प्राइसेस है उनमें जो है कमी रिकॉर्ड की गई है। तकरीबन वीकली बेसिस पे 0.57% तक का जो है डिक्लाइन जो है वो विटनेस किया गया है। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें फूड आइटम्स, तो कुछ फूड आइटम्स की कीमतों में है कमी रिकॉर्ड की गई है। ख़ास तौर पे गार्लिक, चिकन और ऑनियन की जो प्राइसेस हैं उनकी जो कीमतें हैं वो नीचे आई हैं, जिसकी वजह से जो लास्ट वीक के जो SPI के नंबर्स है उसमें 0.57% तक की जो है कमी रिकॉर्ड की गया। फ़िलहाल अगर हम बात करें कुछ कमोडिटीज़ में डेफिनेटली प्राइसेस में जो है कमी नज़र आ रही है। चिकन की अगर हम बात करें तो ख़ास तौर पे पंजाब में चिकन की जो कीमतें हैं उनमें कमी रिकॉर्ड की गई है, और उसका मेन रीज़न जो डिमांड है वो है कि डिमांड कम होते हुए नज़र आ रही है, क्योंकि जैसा कि हमने शुरू में बात की थी शो में कि पंजाब में जो केसेस हैं कोविड-19
COVID-19 کے وہ تیزی سے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے ریسٹرکشنز امپوز کر دی گئی ہیں، جس کی وجہ سے جو ریسٹورانٹس ہیں وہاں پہ ان میں جو ہے چکن کی جو ڈیمانڈ ہے وہ کم ہوئی ہے، اور اس ڈیمانڈ میں کمی کی وجہ سے جو ہے اوور آل پنجاب کی اگر ہم بات کریں وہاں پہ جو پرائسز ہیں چکن کی اس میں جو ہے وہ کمی ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ وہیں اگر ہم بات کریں شوگر کی پرائسز کی تو چینی کی قیمتوں میں جو ہے اضافہ رکنے کا نام نہیں لے رہا، قیمتیں جو ہیں وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہیں اس وقت۔ سب سے زیادہ اگر ہم بات کریں تو کراچی میں چینی کی قیمتیں ہیں، کراچی میں جو چینی کی فی کلو فروخت ہے وہ اس وقت تقریباً 110 روپے پر ہو رہی ہے، جبکہ دیگر شہروں میں جو ہے وہ 100 اور کہیں شہروں میں 102 غالباً تقریباً آن ایوریج اگر ہم بات کریں تو اس وقت 100 روپے سے زائد جو ہے فی کلو کے حساب سے چینی جو ہے وہ فروخت ہو رہی ہے، جو کہ بظاہر لگتا ہے کہ عام عوام کے اوپر جو ہے ایڈیشنل برڈن اب ڈلتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ ابھی رمضان آنے والا ہے اور غالباً رمضان میں جو ہے بظاہر لگتا ہے کہ قیمتیں مزید بڑھتے ہوئے نظر آئیں گی۔ تو اس وقت گورنمنٹ کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے کہ اس مہنگائی کا جو طوفان ہے اس کو گورنمنٹ کیسے روکتی ہے تاکہ عام عوام کے لیے جو ہے برڈن جو ہے مزید نہیں ڈالا جائے، کیونکہ بہت تیزی سے جو ہے قیمتیں بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ کچھ کموڈیٹیز کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، لیکن آن ایوریج اگر ہم بات کریں تو بہت زیادہ قیمتیں اس وقت ہائی نظر آ رہی ہیں۔ گورنمنٹ کو ڈیفینیٹلی اب الیکشن سے ہٹ کے جو ہے اپنا جو مین فوکس ہے وہ ان بڑھتی ہوئی قیمتوں کے اوپر رکھنا چاہیے، تاکہ جو قیمتیں ہیں ان کو نہ صرف کنٹرول میں رکھا جائے بلکہ ان کے اندر سبسٹینشیل جو ہے کمی کی جائے، تاکہ عوام کو جو ہے وہ کسی قسم کا ریلیف دیا جائے، کیونکہ فی الحال ہم کئی دفعہ بات کر چکے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے کمپلیٹلی جو ہے ناکام نظر آتی ہے بڑھتی ہوئی مہنگائی کو روکنے میں، کیونکہ جو قیمتیں ہیں وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ تقریباً ہر روز ہی خبر یہی ہوتی ہے کہ قیمتیں جو ہے وہ بڑھتے ہوئے ہی جا رہی ہیں۔ اب کیونکہ رمضان بھی آنے والا ہے تو جو ہسٹوریکلی اگر ہم دیکھیں تو رمضان میں تو ڈیفینیٹلی بہت زیادہ قیمتیں جو وہ بڑھ جاتی ہیں، اور اس وقت جو ایک ٹرینڈ ہے وہ آلریڈی بہت زیادہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو اس سے غالباً کہا یہ جا سکتا ہے، ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ رمضان میں جو پریشر ہوگا پرائسز کے اوپر اپورڈ وہ مزید زیادہ ہو سکتا ہے۔ گورنمنٹ کے لیے بڑا چیلنج ہے کہ گورنمنٹ جو ہے ان بڑھتی ہوئی قیمتوں کو جو ہے کس طریقے سے لگام ڈالتی ہے، اور قیمتوں کو جو ہے وہ کم کرنے کے حوالے سے کسی قسم کے جو ہے لائے عمل جو ہے وہ نہ صرف اس کا اعلان کرتی ہے بس کہ اس کے اوپر زبردست طریقے سے جو ہے عمل بھی ہوتا ہوا گراؤنڈ لیولز پہ نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں اس وقت جو ہم نے ریزروز کے حوالے سے بات کی کہ ریزروز کو جو ہے گورنمنٹ کی اسٹریٹجی ہونی چاہیے کہ ریزروز کو نہ صرف جو ہے سسٹین کیا جائے بلکہ اس کے اندر گریجول جو اضافہ جو ہے اگر ممکن ہو سکے تو اس میں اضافہ جو ہے کیا جائے، تاکہ گورنمنٹ کے جو اگر ہم جو اوور آل جو پاکستان کے جو ریزروز ہیں گورنمنٹ کی پالیسیز کے تحت اگر بڑھتے ہوئے رہیں گے تو ڈیفینیٹلی اس سے گورنمنٹ کو بھی بہت زیادہ جو ایک کوشن ملے گا، خاص طور پہ اس وقت جب اوور آل اکنامک ایکٹیویٹیز اپنے پیک پر ہوں گی۔ اس وقت ہم دیکھیں گے کہ گورنمنٹ کو اس سے بہت زیادہ سپورٹ ملے گی اگر ریزروز کی پوزیشن جو ہے وہ بہت زیادہ سالڈ ہوگی، بہت زیادہ بہتر ہوگی، کیونکہ ابھی ہم نے ریسنٹلی دیکھا تھا کہ پاکستان نے سعودی عربیہ کو جو ہے جو پیمنٹ جو ہے وہ کی تھی۔ اس حوالے سے اگر ہم بات کریں ابھی یو اے ای کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اراؤنڈ $1 بلین جو ہے اس کا جو پیمنٹ کرنا تھا، غالباً 12 مارچ کو جو ہے وہ پیمنٹ ڈیو تھے، لیکن ابھی تک جو ہے اس حوالے سے کوئی جو ہے ڈیسیجن نہیں آیا کہ پیمنٹ جو ہے وہ کر دی گئی ہے یا نہیں، کیونکہ فی الحال خبر یہی ہے کہ گورنمنٹ کی بھرپور کوشش ہے کہ جو $1 بلین جو میچور ہو چکا ہے، جو کہ پے بیک کرنا تھا یو اے ای کو، اس کو جو ہے گورنمنٹ کی کوشش ہے کہ یو اے ای کی گورنمنٹ کے ساتھ بات چیت کر کے اس کو رول اوور کیا جا سکے۔ اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ اس حوالے سے کامیاب ہو پاتی ہے یا نہیں، کیونکہ 12 مارچ کو پیمنٹ جو ہے اس حوالے سے ڈیو تھی، لیکن ابھی تک اس حوالے سے کوئی خبر نہیں ہے کہ پیمنٹ کی گئی ہے یا نہیں۔ غالباً پیمنٹ نہیں کی گئی، یہی وجہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے اپنی ایفرٹ ڈال رہی ہے، کوشش کر رہی ہے تاکہ یہ جو $1 بلین تک کا جو اماؤنٹ ہے اس کو جو ہے رول اوور کیا جا سکے، تاکہ جو ریزروز کی جو پوزیشن ہے اس کے اندر جو اسٹیبلٹی ہے اس وقت اس کو جو ہے برقرار رکھا جا سکے۔ اب دیکھتے ہیں یو اے ای اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتا ہے، آیا وہ پاکستان کی جو
रिक्वेस्ट होगी उसको जो है एक्सेप्ट करेगा या नहीं। बड़ा इंपॉर्टेंट होगा कि गवर्नमेंट किस तरीके से जो है यूएई की जो गवर्नमेंट है उसके साथ डील करती है और उनको जो है इस हवाले से रजामंद करने में कामयाब हो पाती है। मार्केट्स के हवाले से अगर हम बात करें तो डाउ जोन्स में ज़बरदस्त तेज़ी नज़र आ रही है, ख़ास तौर पे जो ही हमने देखा कि जो 1.9 ट्रिलियन यूएस डॉलर तक का जो कोविड रिलीफ जो पैकेज था उसकी जो मंजूरी दी गई दोनों हाउसेस से, उसके बाद से हम देख रहे हैं कि जो मार्केट है उसमें ज़बरदस्त तेज़ी हमें नज़र आ रही है। ख़ास तौर पर डाउ जोन्स की अगर हम बात करें तो डाउ में बहुत ज़्यादा तेज़ी नज़र आ रही है। तकरीबन हर रोज़ हम देखते हैं कि मार्केट जो है वो पॉजिटिव नोट पे जो है अपना ट्रेडिंग सेशन क्लोज़ करती है। अभी मार्केट जो है अगर हम डाउ जोन्स की बात करें तो अपना जो नया साइकोलॉजिकल बैरियर होगा 33,000 का, उससे बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, ग़ालिबन 222 पॉइंट की दूरी पर है। कहा जा सकता है कि मार्केट में जो इस वक्त डाउ जोन्स में जो नेक्स्ट सप्लाई लेवल होगा या जहाँ पे मार्केट को जो है रेजिस्टेंस मिल सकती है वो होगा जो कमिंग नफसियाती हद है, मेन जो लेवल होगा वो होगा 33,000 का। लेकिन फ़िलहाल मार्केट के अंदर बुल्स की ग्रिप हमें बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आती है, ख़ासतौर पर डाउ के अंदर। अगर हम बात करें नेस्डेक की तो नेस्डेक की सूरत हाल कदर मुख्तलिफ है। नेस्डेक में फ़िलहाल हमें जो जो ट्रेंड है वो हमें बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि उसमें करेक्शन जो है वो नज़र आ रही है। बेयर्स की जो ग्रिप है मार्केट के अंदर वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इस वक्त डाउ की सूरत हाल बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एज़ कम्पेयर टू नेस्डेक जो कि मुख्तलिफ हुआ करती थी। अगर हम जाएँ ख़ास तौर पर कोविड वाली सूरत हाल में, वहाँ पर हम देखते थे कि ख़ास तौर पर नेस्डेक जो है उसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी हमें नज़र आ रही होती थी, और जबकि डाउ के अंदर जो ओवरऑल जो सेशन होते थे वो बहुत ज़्यादा मिक्स या कई दफ़ा जो है वो हमें मार्केट के अंदर सेलिंग नज़र आ रही होती थी। लेकिन अब जो है सूरत हाल यकसर तब्दील होते हुए नज़र आ रही है। अब डाउ जोन्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एज़ कम्पेयर टू नेस्डेक। टेक स्टॉक्स में हमें सेलिंग नज़र आ रही है, प्रॉफिट टेकिंग नज़र आ रही है। ग़ालिबन नज़र आ रहा है कि जो पैसा है वो टेक स्टॉक से निकल के अब दूसरे जो इंडस्ट्रियल स्टॉक्स हैं उनमें जो है पैसा मूव होते हुए नज़र आ रहा है। यही वजह है कि डाउ जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एज़ कम्पेयर टू नेस्डेक। वहीं अगर हम बात करें आज एशियन मार्केट्स की तो एशियन मार्केट जो है ग़ालिबन मिक्स नज़र आ रही हैं। कई एशियन मार्केट जो हैं इस वक्त, ख़ास तौर पे अगर हम बात करें चाइना की, इंडिया के, हांगकॉन्ग की मार्केट्स की, तो वो हमें इस वक्त रेड जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। जबकि अगर हम बात करें जापान की मार्केट की तो जापान जो है इस वक्त मुस्बत जोन में ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन ओवरऑल इस वक्त हम देख सकते हैं कि जो एशियन मार्केट्स हैं वो हमें रेड जोन में ही ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। ऑयल प्राइसेस की अगर हम बात करें तो ऑयल प्राइसेस जो है वो अराउंड $70 पर बैरल, ब्रेंट की अगर हम बात करें तो उसके आसपास जो है वो ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। जो काफ़ी प्राइसेस जो है इस वक्त फर्म पोजीशन पे नज़र आती हैं, स्ट्रॉन्ग ग्रिप नज़र आती है बुल्स की, और उसका मेन रीज़न बज़ाहिर जो ग्लोबल इकोनॉमिक रिकवरी है वैक्सीन की रोल आउट के बाद, उसका जो इम्पैक्ट है वो हमें ऑयल प्राइसेस की मजबूती में नज़र आ रहा है। यही वजह है कि ऑयल प्राइसेस जो हैं वो इन लेवल्स के ऊपर, जो करंट लेवल्स हैं इन पे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आती हैं, फर्म नज़र आती हैं। हमने रिसेंटली देखा था कि इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल की प्राइसेस के अंदर थोड़ी बहुत करेक्शन भी नज़र आई, लेकिन उसके बाद जो प्राइसेस है वो दोबारा अपनी जो अपवर्ड मूव है उसको स्टार्ट करते हुए नज़र आ रही हैं। इस वक्त अगर हम बात करें WTI ऑयल की तो वो अराउंड $66 पर बैरल पे ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। वहीं अगर हम बात करें ब्रेंट की तो ब्रेंट भी अराउंड $70 पर बैरल के पास जो है वो ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। प्राइसेस ऑयल की बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं, जो कि फिर से हम कहेंगे कि अलार्मिंग होगा पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए ख़ास तौर पे, क्योंकि अगर ऑयल की प्राइसेस बहुत ज़्यादा तेज़ी से ऊपर आएंगी तो डेफिनेटली जो इम्पोर्ट बिल है उसमें भी जो है बहुत ज़्यादा इजाफा हो सकता है। तो अब देखते हैं कि इस सूरत हाल को भी मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट किस तरीके से डील करती है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की अगर हम बात करें तो जो लास्ट सेशन था फ्राइडे का, उसमें उम्मीद यही थी, एक्सपेक्ट यही किया जा रहा था कि अनसर्टेनिटी रहेगी मार्केट में। सेनेट के इलेक्शंस को, चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैनशिप का जो इलेक्शन था वो भी फ्राइडे को ही था, तो उस हवाले से मार्केट में एक्सपेक्ट यही किया जा रहा था कि अनसर्टेनिटी मौजूद रहेगी। लेकिन जो सेशन रहा वो बिल्कुल ही अपोजिट रहा। बहुत ज़्यादा तेज़ी नज़र आई मार्केट के अंदर, एक ज़बरदस्त रिकवरी नज़र आई, और मार्केट की जो क्लोजिंग थी वो 1000 पॉइंट के एडिशन के साथ ही मार्केट तकरीबन 1008 पॉइंट के इजाफे के साथ 43,788 के लेवल पर क्लोज़ होने में कामयाब हुई। अब नेक्स्ट जो मार्केट के लिए
रेजिस्टेंस लेवल होगा जहाँ पे एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि जो है सप्लाई मौजूद होगी, वो 44,000 की नफसियाती हद है। अब देखते हैं कि मार्केट आज नफसियाती हद जो 44,000 की है उसको अबूर करने में कामयाब हो पाती है या नहीं। लेकिन फ्राइडे के ही सेशन की अगर हम बात करें तो डेफिनेटली मार्केट के अंदर एक ज़बरदस्त जो है रिकवरी नज़र आई, एक ज़बरदस्त बुल्स का कमबैक नज़र आया। 1000 पॉइंट से ज़ायद जो है मार्केट ऐड करने में कामयाब हुई। लेकिन वहीं अगर हम बात करें वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम में जो है कमी रिकॉर्ड की गई, जो कि एक सवालिया निशान होगा फ्राइडे वाला जो रीबाउंड था मार्केट का उसके ऊपर, क्योंकि वॉल्यूम्स जो है जस्टिफाई नहीं कर रहे हैं। वॉल्यूम्स के अंदर जो है उस तेज़ी के बावजूद जो है मार्केट के जो वॉल्यूम्स थे KC 100 इंडेक्स की अगर हम बात करें तो उसमें तकरीबन 14% तक की जो है वो कमी रिकॉर्ड की गई। अब देखते हैं कि आया जो फ्राइडे का जो रीबाउंड था मार्केट का वो आज भी जो है कंटिन्यू होता हुआ नज़र आता है या नहीं। आज इम्पॉर्टेंट होगा मार्केट का सेशन, क्योंकि आज पहला सेशन होगा इस वीक का और फ्राइडे का एक ज़बरदस्त बुल रन। तो आज इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि देखते हैं कि जो फ्राइडे का जो बुल रन था वो आज भी कंटिन्यू होता हुआ नज़र आता है या नहीं, और कौन से सेक्टर्स होंगे जो कि मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे और कौन से स्टॉक्स होंगे जो कि इन्वेस्टर्स के आज रडार में रहेंगे। आज तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपने होस्ट फहद हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।